बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ओआईसी के लिए फ़लस्तीन कॉज अव्वलीन तरजीह रहा है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फ़रहान ने गज़ा में फ़ौरी और देर पा जंगबंदी, महफूज इंसानी राहदारियों और फ़लस्तीनियों के जायज़ हकूक़ बशमूल हक़ खुद अरादियत और एक आज़ाद रियासत के क़याम के मुतालबे का अहाता किया है। शहज़ादा फैसल बिन फ़रहान ने शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की नियाबत करते हुए गैम्बिया में 15वें इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस में सऊदी वफ़द की क़यादत की। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक ओआईसी कॉन्फ्रेंस इस्लामी इत्तेहाद और यकजहती बराए तरक्की से खिताब में सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने ओआईसी की तंज़ीम नौ तरक्की और इस्लाहात पर भी जोर दिया। पीआईए का 9 मई से हज ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान। 34,000 आज़मीन सफ़र करेंगे। पाकिस्तान के इंटरनेशनल एयरलाइन ने रवां साल के हज ऑपरेशन का ऐलान कर दिया। 9 मई से शुरू होने वाला हज ऑपरेशन 10 जून तक जारी रहेगा। सरकारी न्यूज़ एजेंसी एसपीए के मुताबिक इस दौरान जो सरकारी न्यूज़ एजेंसी एपीपी के मुताबिक इस दौरान कौमी एयरलाइन तकरीबन 34,000 आज़मीन को 170 परवाज़ों के जरिए सऊदी अरब पहुँच जाएगी। पीआईए के तर्जुमान की जानब से हफ्ते को जारी किए गए बयान के मुताबिक 19,000 आज़मीन सरकारी हज स्कीम जबकि 15,000 प्राइवेट हाजी वो स्कीम के तहत पीआईए के जरिए सफ़र करेंगे। इस साल पीआईए पाकिस्तान के 8 शहरों से इस्लामाबाद, कराची, लाहौर, पेशावर, मुल्तान, कोयटा, सियालकोट और सक्कर से जद्दा और मदीना के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट चलाएगी। तर्जुमान का मज़ीद कहना है कि रवां साल रूट टू मक्का मनसूबा इस्लामाबाद, कराची और हवाई अड्डों उनके उस पर दस्तियाब होगा। रूट टू मक्का के ज़रिए आज़मीन हज अपनी इमिग्रेशन पाकिस्तान में ही करवा सकेंगे। इससे जद्दा या मदीना में इमिग्रेशन के लिए लंबी कतारों की खौफ से बचा जा सकेगा। कौमी एयरलाइन ने हाजियों की आगाही के लिए एक हदायतनामा भी जारी किया है जिसमें नुसक एप्लीकेशन समेत दीगर ज़रूरी हदायत वो लिखी गई हैं। तर्जमान पीआईए ने बताया कि हाजी टिकट बनवाते वक्त अपने मोबाइल नंबर का ज़रूर इंदराज करवाएं ताकि उनको प्रवास से मुतल्लिक तमाम मालूमात दस्तियाब हो सकें। उन्होंने पीआईए की जानब से तमाम हाजियों से अपील की कि वह हज के मनासिक की अदायगी के दौरान पाकिस्तान की सलामती तरक्की की दुआ करें। सऊदी अरब अब तक 6,000 टन इमदादी सामान गजा भेज चुका है। सऊदी अरब के शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद उसके तर्जुमान डॉक्टर सामिर अल जतेरी ने कहा कि गजा पट्टी के मुतासरीन के लिए इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं। फ़ज़ाई और बहरी रास्तों से अब तक 6,000 टन इमदादी अशिया भेजी जा चुकी हैं। सबक न्यूज़ के मुताबिक इमदादी मरकज़ के तर्जुमान ने कहा, शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद की जानब से गजा पट्टी के मुतासरीन के लिए इमदादी कामों का आगाज़ उसी वक्त कर दिया गया था जब वहाँ सूरत हाल ख़राब हुई, जिसका सिलसिला अभी भी जारी है। उन्होंने बताया कि अब तक 48 खसूसी त्यारों के जरिए 890 टन से ज़्यादा खुर्दनोश और दीगर सामान वहाँ पर भेजा जा चुका है। जुडिशल प्रोसिक्यूशन में 261 तफ्तीशी इंस्पेक्टर्स की तैनाती के हुक्म। सऊदी अरब के शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने इदारा जुडिशल प्रोसिक्यूशन में 261 तफ्तीशी इंस्पेक्टर्स लेफ्टिनेंट्स की तैनाती के अहकाम जारी किए हैं। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक प्रोसिक्यूटर जनरल शेख सऊद अल मुअज्जब ने शाही अहकाम पर शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि नई तैनातों से जो इदारे को काफ़ी सहूलत होगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की जानब से इदारा प्रोसिक्यूशन की जानब खसूसी तवज्जो देना इस बात की वाज़ेह दलील है कि सऊदी अरब की आला क़यादत इंतहाई संजीदगी से कौमी मामलात का जायज़ा लेते हुए इदारों की बेहतरी के लिए कोशां हैं। रियाद में लड़की को ब्लैकमेल करने के इल्ज़ाम में गैर मुल्की गिरफ्तार। सऊदी दारुल-हुकूमत रियाद में सिक्योरिटी फोर्सेज ने एक लड़की को ब्लैकमेल करने के इल्ज़ाम में गैर मुल्की को गिरफ्तार किया है। सबक न्यूज़ के मुताबिक महकमा अमन के बयान के हवाले से बताया, सऊदी अरब में मुकीम शामी शहरी को एंटी साइबर क्राइम की खिलाफ वर्जी पर ज़ेर हिरासत लिया गया। मुल्ज़म को इब्तदाई कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया गया। याद रहे, सऊदी अरब में सोशल मीडिया के ज़रिए दूसरों को नुकसान पहुँचाना, उन्हें हरासा करना, ब्लैकमेल करना, तशहीर करना साइबर क्राइम में आता है, जिस पर 1 साल कैद और 5 लाख रियाल का जुर्माना होता है। सऊदी अरब में गैर मुल्की तारकीन वतन की बिला इजाज़त हरम मक्की में दाखिले पर पाबंदी। सऊदी अरब की वज़ारत दाखिला ने हज इंतज़ामात के सिलसिले में गैर मुल्की तारकीन वतन के हरम मक्की में बगैर इजाज़त दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी है। इस सिलसिले में अगर किसी को हरम मक्की में आना हो तो उसे पहले मजाज हुकाम से इजाज़त लेना होगी। ऐसे लोग जो हज के इजाज़तनामे नहीं रखते, उन्हें पहले हज के लिए तमाम ज़रूरी लवाज़मात मुकम्मल करना होंगे। ट्विटर प्लेटफॉर्म पर पोस्ट करदा एक बयान में उनका कहना है कि इस इक़दाम का मकसद हज इंतज़ामात को मुनज़्ज़म करना और बगैर इजाज़त हज करने
کرنے والوں کو روکنا ہے۔ ایسے غیر ملکی جن کے پاس مقدس دارالحکومت کے اندر ورک پرمٹ، عمرہ ویزا پرمٹ یا وزٹ ویزا موجود ہیں، انہیں اضافی اجازت نامہ حاصل کرنے کی ضرورت نہیں۔ ایسے تارکین وطن جو مقدس دارالحکومت میں کام کر رہے ہیں، انہیں ابشر پلیٹ فارم سے کوائف کے اندراج کے بعد اجازت نامہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سعودی عرب میں وزارت حج اور عمرہ نے اعلان کیا ہے کہ عمرہ ویزا کی مدت ایشو ڈیٹ سے 3 ماہ تک ہے۔ عمرہ سیزن 15 تاریخ کو وہ ختم ہو جاتا ہے، اور دوسری طرف حج کے قریب آنے والے سیزن کے ساتھ وزارت نے عازمین کو متنبہ کیا کہ وہ جعلی حج کمپنیوں سے ہوشیار رہیں اور صرف مجاز ٹور آپریٹر کے ذریعے ہی حج کے لیے جو اپنی رجسٹریشن ہے وہ کروائیں۔ رنگ آف فائر ہیوی ویٹ چیمپئنز کو اکٹھا کرتا ہے اور دنیا کی توجہ ریاض کی طرف مبذول کرواتا ہے۔ ان دنوں ریاض شہر میں ایک جو تحریک ہے، فعال تحریک، اور سعودی عرب کے اندر سے جو باہر سے آنے والے ٹورسٹ ہیں ان کی بڑی تعداد دیکھی جا رہی ہے، کیونکہ موسم گرما کے ساتھ ہی ریاض شہر کے اندر ٹورسٹ اور جو زائرین ہیں ان کی ایک بڑی تعداد انٹرٹینمنٹ سرگرمیوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے آتی ہے۔ باکسنگ کی سرگرمیاں اس کے لیے پوری دنیا ویٹ کرتی ہے، جس کی میزبانی 18 مئی کو کنگڈم ارینا کرے گا، جس میں 2 عالمی ہیوی ویٹ چیمپئنز جو ہیں اور یوکرین کے الیگزینڈر یوسک اور برطانوی ٹائسن فیوری کے درمیان فائٹ ہوگی، جسے دنیا کے باکسنگ شائقین نے رنگ آف فائر کا نام دیا ہے۔ سعودی عرب کی تاریخ میں دوسری بار ریاض چھٹے اسلامی کھیلوں کے چھٹے ایڈیشن کی میزبانی کر رہا ہے۔ اسلامک سالیڈیرٹی اسپورٹس فیڈریشن نے اعلان کیا ہے کہ اس نے ریاض شہر کو 2025 عیسوی میں چھٹی اسلامی یکجہتی گیمز کی میزبانی کا حق دیا ہے۔ سعودی عرب کی تاریخ میں دوسری بار مکہ مکرمہ کے علاوہ علاقوں میں 2005 عیسوی میں پہلے سیشن کی میزبانی کے بعد اب دوبارہ میزبانی کا جو ہے وہ حق مل رہا ہے۔ اس تقریب کی میزبانی کے لیے ریاض کا انتخاب اسلامی کھیلوں کے لیے خصوصی معائنہ کمیٹی کی رپورٹ کے بعد کیا ہے۔ الشرقیہ ہیلتھ نے خشک آنکھوں کے علاج کے سب سے نمایاں طریقے بتائے ہیں۔ الشرقیہ ہیلتھ کونسل نے تصدیق کی ہے کہ خشک آنکھوں کے علاج کا طریقہ عام صورتوں میں چکنا کرنے والے ڈراپس کا استعمال ہے، لیکن اگر علامات کا دورانیہ بڑھ جائے تو آپ کو ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے۔ 5 کیسز جن میں گاڑی کے ڈرائیور کو ڈرائیونگ کے دوران انتہائی دائیں جانب رہنا پڑتا ہے۔ جنرل ٹریفک ڈپارٹمنٹ مرور نے ان معاملات کی وضاحت کی ہے جن میں گاڑی کے ڈرائیور کو حفاظت کے حصول کے لیے سڑک پر گاڑی چلاتے وقت انتہائی دائیں جانب رہنا پڑتا ہے۔ محکمہ ٹریفک نے کہا کہ پابند ہونے والے معاملات میں شامل ہیں اگر سڑک کے کسی دوسرے صارف کو اوورٹیک کرنے کی کوشش کی گئی ہو، یا گاڑی کی رفتار زیادہ سے زیادہ مجاز رفتار سے کم ہو، یا گاڑی کا ڈرائیور اپنے دائیں طرف والی سڑک پر مڑ رہا ہو۔ شائع ہونے والے انفوگرافک میں محکمہ ٹریفک نے مزید کہا ایسے معاملات میں یہ بھی شامل ہے کہ جب سڑک پر صورتحال واضح نہ ہو یا مخالف سمت سے آنے والی کسی دوسری گاڑی سے تصادم ہونے کا جو خدشہ ہو، اس کی صورت میں بھی ایسا کیا جائے۔ ریاض کے علاقے میں سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں نے ایک شہری کے واقعے پر رد عمل ظاہر کیا جو سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو میں ظاہر ہوا تھا، جس میں چاقو کے ذریعے اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تھی۔ شواہد اور طریقہ کار سے معلوم ہوا ہے کہ وہ ایک نفسیاتی مرض میں مبتلا شخص ہے۔ اس کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے اسے مجاز اتھارٹی کے حوالے بھی کر دیا گیا ہے۔ سعودی ایجنسی کی پاکستان، لیبنان اور سوڈان کے لیے امدادی سرگرمیاں۔ سعودی عرب کے شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات پاکستان، لبنان اور سوڈان میں ضرورت مند افراد کو صحت، خوراک اور شیلٹرز کی امداد جاری رکھے ہوئے ہے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق یمن میں شاہ سلمان مرکز نے حضرموت میں سیلاب سے متاثرہ لوگوں کو ہنگامی امداد فراہم کی ہے، جس میں 16 خیمے، 146 خیمے، 200 شیلٹرز بیگ اور 360 فوڈ باسکٹس شامل ہیں۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں ہفتہ 4 مئی 2024 کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں معمولی کمی دیکھی گئی۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 242 ریال اور 85 حلالہ رہی۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 270 ریال اور 54 حلالہ رہی، اور 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت جو ہے وہ 254 ریال اور 41 حلالہ رہی۔ اسی طرح 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 208 ریال اور 15 حلالہ رہی ہے۔ سعودی عرب میں 1 کلو گرام سونے کی قیمت 2,79,479 ریال رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے سعودی ریال ریٹ کے بارے میں بھی، کہ آپ کو مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے کیا ریٹ ملے گا۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 60 پیسے، اور ایس ٹی سی پے 73 روپے 28 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 27 پیسے، اور ویسٹرن یونین 73 روپے 65 پیسے، منی گرام 73 روپے 28 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے اور 32 پیسے۔ انڈیا کی بات کر لیتے ہیں تو انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے اور 3 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 82 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 70 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 88 پیسے،
منی گرام 21 روپے 75 پیسے، انجاز بینک 21 روپے اور 63 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔